बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। इंतहाई मोहतरम कुरान दोस्त अहबाब, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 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 वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम। सलाम। आओ कुरान समझे। आज हम सबक नंबर अपने 11 पे पहुंच गए। सुमा अल्हम्दुलिल्लाह हमने हाफ कोर्स तकरीबन कंप्लीट कर लिया है। ठीक है, हिस्सा अव्वल हम ये नमाज के जरिए कर रहे हैं। इसमें हम नमाज को सीख रहे हैं। कल की क्लास तक हमने अपनी जो नमाज थी उसको कंप्लीट कर लिया था, उसका तर्जुमे को अल्हम्दुलिल्लाह हमने कंप्लीट कर लिया था। आज से हमने जो सूरतें 6 सूरतें पढ़नी हैं उसको आज देखेंगे। तो इसमें मैं समझ तो अल्लाह सुब्हानो ताला का खुसूसी करम है। देखें, अभी कल ही की बात लगती है अभी, और हमने नमाज को कंप्लीट कर लिया। इसके साथ साथ इसम जो अस्मा थे उसको भी सीख लिया है। हरूफ जर जिसे हम प्रेपोजिशंस कहते हैं उसको भी कंप्लीट कर लिया है। और आज हम जो फेल पढ़ रहे हैं, वर्ब पढ़ रहे हैं, उसके माजी को भी कंप्लीट कर लेंगे। ठीक है जी। तो इस तरीके से इंशाल्लाह हम आगे बढ़ते जाएंगे और हमारा सफर आगे चलता रहेगा। तो क्विज का हमारा फाइनल हो गया जी। सैटरडे वाले दिन, सैटरडे को रात 8 बजे इंशाल्लाह आपका क्विज लिया जाएगा। 8 बजे से लेकर रात 10 बजे तक आपके लिए ओपन रहेगा। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि बार बार इसको अपने जितने भी लेसन है उसको रिपीट कर लें। ये हमने पहले दिन आपको स्लाइड दिखाई थी। 22 दिसंबर को अल्हम्दुलिल्लाह हमने कोर्स को स्टार्ट किया था। अभी 22 जनवरी नहीं हुई और हम हाफ से ज्यादा कंप्लीट कर चुके हैं। इंशाल्लाह 12 फरवरी के करीब करीब हम इसको कंप्लीट कर लेंगे। जो हमने स्केड्यूल दिया तो उसमें 15 जनवरी को हमारा मिड क्विज था। तो बहरहाल वो हमने उसमें यही सोचा कि ठीक है, थोड़ा सा टाइम मिल जाए तो सैटरडे वाले दिन 17 को यहाँ पे भी देखिए हमारा ये पूरा स्केड्यूल। इसमें अल्लाह सुब्हानो ताला का खुसूसी करम कि हम अपने स्केड्यूल के मुताबिक यहाँ तक पहुंच गए। अब ये देखें, 2-3 वीक के अंदर ही हम इसको अपना आगे कंप्लीट करने जा रहे हैं। ठीक है जी। ये भी इम्पोर्टेंट नोटिस है। कल हमारी रिवीजन होगी। वेडनेसडे को कल हमारी रिवीजन होगी। लेसन नंबर 1 से लेके 11 तक हम इसको कंप्लीट रिवाइज करेंगे। हमारे सिस्टर उज़मा इंशाल्लाह आपको कंप्लीट रिवाइज करवाएंगे। 7:40 पे आप इसको कोशिश कीजिए। 7:40 पे इसको ज्वाइन कर लीजिए और 8:40 तक इंशाल्लाह आपकी रिवीजन होगी। बाकी 20 मिनट्स के आप के अंदर आपको क्विज के बारे में बता दिया जाएगा, क्विज किस तरीके से होगा। जी, सैटरडे 17 जनवरी 2026 को इंशाल्लाह आपका क्विज होगा 8 बजे से लेकर रात 10 बजे तक। जी, पिछले सवालात को देख लेते हैं। अब दुआलीन जरा जल्दी से चैट बॉक्स में लिखते जाए, हम आगे बढ़ते हैं। अब तो आपको काफी प्रैक्टिस हो गई है। दुआलीन जी, सिस्टर बिया कह रही हैं जी, आ, जिन पर गजब किया गया भटके हुए थे वो। अच्छा, चलें, गजब किया क्या होगा। जी, अल फलाह। जी, बिल्कुल ठीक है जी। क्या है जी, कामयाबी। जी, आती ना, इसके अब आपको टुकड़े भी पता है तो इसका मीनिंग्स भी आपको पता है। आती दे ना हमें। अब ना से तो आपको पता चल गया, जहां कहीं ना होगा तो हमने फौरन क्या करना है, अब एक तरफ इशारा कर लेना है। जी, आज का सबक, आज के सबक के अंदर सूरह इखलास हम पढ़ने जा रहे हैं। जो मैंने कहा सूरतों का सिलसिला हमने स्टार्ट किया तो सूरह इखलास को पढ़ेंगे। ग्रामर, फेल माजी, दोराबा, समिया, आलिमा और आमिला फेल माजी को भी कंप्लीट करेंगे। इस तरह नुकाते तालीम या शौक 16 नए अल्फाज आज हम सीखेंगे जो 1966 मरतबा कुरान पाक के अंदर आए हैं। 16 नए अल्फाज जो कुरान पाक के अंदर 1966 टाइम कुरान पाक में। अभी थोड़ी देर के बाद हम इंशाल्लाह सबक नंबर 11 जब फिनिश कर लेंगे, सबक नंबर 11 के इख्तिताम पर 131 अल्फाज को सीख जाएंगे जो कुरान पाक के अंदर 30,797 30,797 टाइम कुरान पाक में आएंगे। तो इस कोर्स में हमने कितने अल्फाज को सीखना था? 232 अल्फाज को सीखना था।
याद रखिएगा, बहुत छोटी है और बहुत अहम है। नमाज में इसको सिर्फ इस नियत से मत पढ़िए कि छोटी सूरत है, बल्कि इसकी अहमियत को सामने रखते हुए इसको आपने पढ़ना है। इसकी अहमियत को देखें कितनी जबरदस्त है। आज जब हम इसको पढ़ लेंगे, इसका तर्जमा सीख जाएंगे, तो इंशाल्लाह हम देखेंगे कि कितनी जबरदस्त ये सूरा है। जी, नाम से भी जाहिर है इखलास, यानी जो कोई इसको समझ कर पढ़े और इस पर ईमान लाए, तो उसका अकीदा क्या होगा? खालिस हो जाएगा। लोगों के सवाल के जवाब में कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस माबूद की इबादत की तरफ बुलाते हैं। ठीक है जी। ये सूरा एक तिहाई कुरान के बराबर है। अबू दरदा रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम में से कोई एक रात में कुरान का तीसरा हिस्सा पढ़ने से आजिज है? तो साहबा कराम कहने लगे, कुरान का तीसरा हिस्सा किस तरह पढ़ा जाए? तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुल हुवल्लाहु अहद कुरान के तीसरे हिस्से के बराबर है। किसके बराबर है? तीसरे हिस्से के बराबर है। इस सूरा को आखिरी दो सूरतों के साथ हर फर्ज नमाज के बाद एक बार, मगरिब और फजर के बाद 3 बार पढ़ना सूरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। ये मैं नहीं कह रहा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं, हमारे प्यारे नबी कह रहे हैं कि 3 दफा, हर फजर और मगरिब के बाद 3 मरतबा, हर नमाज के बाद एक एक दफा पढ़ना, ये सुन्नत है। हमको किसकी इबादत करनी चाहिए या माबूद कौन हो सकता है, इसका बेहतरीन जवाब इस सूरा के अंदर मौजूद है। जी जरा तौहीद का तस्वर पेश करने के लिए बेहतरीन मुक़स्सद सूरत कौन सी है? बिल्कुल ठीक है जी, डी। चले अब इस सूरा को हम सुनते हैं जी पहले। बिस्मिल्लाह। कुल हुवल्लाहु अल्लाहु समद, लम यलिद वलद वलम यकुन लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाह। जी, कुल कह दीजिए। जी बेटा फातिमा, कोई मसला है? आप अनम्यूट क्यों है? अपने आप को क्यों अनम्यूट रखा हुआ है आपने? कोई सवाल है आपका? तो मैं रिक्वेस्ट कर चुका हूं कि काइंडली अपने आप को म्यूट रखें। जब जरूरत पड़े तो हैंड रेज करें, तो फिर हम आपसे जरूर रिवाइज करवाएंगे, सवाल करेंगे। इस तरह शोर होता है तो ये वीडियो रिकॉर्ड होती है, पब्लिक में जाती है, तो फिर वहां पे कुछ लोग क्लास अटेंड नहीं करते, तो इसको सुन लेते हैं। जजाकल्ला जी। कुल कह दीजिए, कुल आप कह दीजिए। ये अमर का सीखा, इंशाल्लाह नेक्स्ट लेवल पर जाकर सीखेंगे। अमर वैसे हम यहाँ पे देख लेंगे, हुक्म जो हम तीसरी बात कर रहे थे ना, वर्ब के अंदर कुल, तो ये अमर का सीगा है, हुक्म दिया जा रहा है, कहा जा रहा है कि आप कह दीजिए। अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कह रहे हैं कि आप कह दीजिए। हुआ, ये वो वाला जो हमने पढ़ा। अच्छा, काला उसने कहा, कालो उन सब ने कहा, ये इसका माजी का सीगा है। माजी से हमने पढ़ा है ना, बाकी काला कालो कल था कल तो कल तुम कल नहीं, ये इंशाल्लाह पूरा टेबल आगे नेक्स्ट कोर्स के अंदर जाके पढ़ेंगे। हुआ, वो हम पढ़ चुके हैं, पूरा इसका टेबल किया हुआ है। अल्लाह, अल्लाह। अहद क्या है जी? एक, अकेला। एक के मैंने ये लफ्ज सिर्फ अल्लाह के लिए इस्तेमाल होता है, सिर्फ और सिर्फ किसके लिए होता है? अल्लाह के लिए इस्तेमाल होता है। जी, अब इसको देखते हैं जिस बात, जात में एक यानी अल्लाह एक है, अकेला है, उसके कोई माँ बाप नहीं है, भाई नहीं है, कोई बहन नहीं है, कोई बेटा नहीं है, कोई बेटी नहीं है, कोई नहीं है, सिर्फ एक है, एक। सिफात में एक है। अल्लाह अपनी सिफात में एक है, यानी उसकी सिफात वाला कोई नहीं है। मसलन कोई गायब को नहीं जानता, कोई इसके जैसा सुन नहीं सकता, देख नहीं सकता, मदद नहीं कर सकता वगैरह। हकूक में वो एक है, पूजा प्रस्तिश और इबादत सिर्फ अल्लाह का हक है। रकू, सजदा, दुआ वगैरह सिर्फ अल्लाह ही को करनी चाहिए, हमें अल्लाह के ही लिए करनी चाहिए। ये हो गया हकूक। फिर आ गया इख्तियारात में एक है, यानी कि ताकत में भी एक है, अल्लाह के इख्तियारात में कोई शरीक नहीं है। यानी जब उसने कहा कि शराब हराम है, तो कोई माई का लाल उसको हलाल नहीं कर सकता।
کسی چیز کے حلال اور حرام کے قانون بنانے میں موت و حیا کے فیصلے وغیرہ میں کوئی شریک نہیں ہے. جائزہ لیجئے کہ اللہ ہی صرف بندگی کا مستحق ہے، لیکن ہم کتنی بار اپنے نفس کی بندگی کی اور کتنی بار ہم نے شیطان کی اطاعت کی. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ ہمیں صرف اور صرف اسی کی عبادت کرنے کی توفیق دے. یعنی کہ ہم نے اللہ سے دعا کرنی کہ اللہ ہمیں آپ ہی کی عبادت کرنے کی توفیق دے. آگے کیا ہے؟ نفس کی بندگی اور شیطان کی اطاعت سے نکلنے کے لیے ہم نے کیا بنانا ہے؟ منصوبہ بنا. اس طرح صرف اللہ کی بندگی کے لیے اور توحید پر جمع رہنے کے لیے پلان بنائیے اور توفیق کی ہمیشہ دعا کرتے رہیے. کل یعنی تبلیغ کیجئے. ہمیں بھی تبلیغ کرنا ہے، حکمت سے، بہترین انداز سے کرنا ہے، جیسے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا. جی، تصور، احساس اور دعا کے ساتھ ہم پریکٹس کریں گے. جی، کل کہہ دیجئے ہوا وہ اللہ اللہ احد ایک ہے. جی، مسفرہ انمیوٹ کیجئے. کل کہہ دیجئے ہوا وہ اللہ اللہ احد ایک ہے. جی، جزاک اللہ. ابیرہ اسلم. قل کہہ دیجئے ہوا وہ اللہ اللہ احد ایک ہے. ابو ہریرہ. ابو ہریرہ انمیوٹ کر کے پڑھیے بچے. کل کہہ دیجئے ہوا وہ اللہ اللہ احد ایک ہے. جزاک اللہ. جی سسٹر روم. جی بچے. کل کہہ دیجئے ہوا وہ اللہ اللہ احد ایک ہے. جزاک اللہ، ماشاء اللہ. جی، اب آپ نے چیٹ باکس میں جواب دیں گے. ٹھیک ہے جی. توحید کے ہم پہلو کیا ہیں جی؟ اے بی سی ڈی. رک گئے ہیں سارے، سٹک ہو گئے ہیں. جی، عشاء اعظم کہہ رہی ہیں جی آل، بالکل آل ہے جی. اس کا جواب کیا ہے؟ سارے کے سارے. یہ اس کا جواب ہے. دوسرا آ گیا جی، اگر میں شیطان کی سنتا ہوں اس کا مطلب یہ ہے کہ میں شیطان کی عبادت کرتا ہوں، شیطان سے نفرت کرتا ہوں، شیطان کے خلاف ہوں، شیطان پر کنٹرول کرتا ہوں. جی، ابو ریرا کہہ رہے جی ایک، بالکل شیطان کی عبادت کرتا ہوں. ٹھیک ہے جی. شاہ اعظم بھی کہہ رہی ہے. چلیں آگے چلتے ہیں جی. اللہ الصمد. اللہ اللہ، الصمد بے نیاز. الصمد کیا ہوتا ہے جی؟ بے نیاز. بے نیاز، سب اس کے محتاج، وہ کسی کا محتاج نہیں ہے. ہم سب اسی کے محتاج ہیں، اللہ کسی کا محتاج نہیں ہے. سب اسی کے محتاج ہے. دیکھیں نا، وہ کسی کا محتاج نہیں ہے. تو دیکھتے ہیں جس بات، اللہ سمجھ یعنی کہ بے نیاز ہے. یعنی اس کو کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے. اس کو نہ نیند آتی ہے، نہ اونگ، نہ وہ تھکتا ہے، اور نہ ہی اس کو کسی چیز کی طلب ہوتی ہے، نہ کھانے کی، نہ پینے کی، کسی چیز کی اس کو طلب نہیں ہے. ذرا تصور کیجئے کہ اس وقت اللہ تعالیٰ کروڑوں انسانوں اور بے شمار مخلوقات کی ضرورتوں کو پورا کر رہا ہے. اس طرح اللہ کی عظمت کو ذہن میں رکھتے ہوئے اس آیت کو آپ نے پڑھنا ہے. یہ دعا بھی کر سکتے ہیں، اے اللہ تو میری ضرورتوں کو پورا کرتا رہا ہے، آگے بھی کر. اے اللہ مجھے تو صرف اور صرف اپنا محتاج بنا، کسی کا محتاج نہ بنا. جی، اس تصور احساس کے تحت پڑھیں گے ہم اللہ اللہ الصمد بے نیاز. جی، پہلے تو بتائیں یہ ال لگا ہوا یہ کیا ہے؟ یہ اسم اسم. کون سا اسم؟ اسم خاص. اسم خاص. یعنی ہم اس کو کیا کہتے ہیں؟ معرفہ، پراپر نام. معرفہ. ٹھیک ہے. چلیں جی، پہلے کون پڑھ چکا؟ بیہائی پڑھ چکی، ارم فاطمہ پڑھ چکے. جی سسٹر رمین نبیل. جی سسٹر انمیوٹ کیجئے. سسٹر رمین نبیل، جب نام پکارا جاتا ہے میری ریکویسٹ ہوتی ہے آپ انمیوٹ کر لیجئے. چلے مسفرہ بچے پڑھیے. مسفرہ. جی،
اللہ اللہ الصمد بے نیاز ہے. چلے جزاک اللہ. انیس فاطمہ. اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے. جی مومنہ. مومنہ نہیں پڑھنا چاہ رہی. محمد ہے تو محمد پڑھ دے جو بھی ہے. چلے ارم فاطمہ پڑھیے. اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے. یہ بچے سورہ آتی ہے آپ کو؟ جی. الحمدللہ. چلیں جی سسٹر نرگس کے ساتھ میرے کو بچہ بچی ہے. جی سسٹر نرگس. اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے. ماشاءاللہ. چلیں ٹھیک ہو گیا جی. آگے ذرا چیٹ باکس میں لکھیں. ساتھ ہی میوٹ کر لیجیے اپنے آپ کو. جی بالکل ٹھیک ہے جی. ساجدہ، ابو ہریرہ، اسما، ابیہا سب کہہ رہے ہیں جی سی. بالکل ٹھیک ہے جی بے نیاز. آگے چلتے ہیں ہم جی. لم یلد، نہ اس نے کسی کو جنا. ولم یولد، اور نہ وہ جنا گیا. لم کا مطلب ہوتا ہے ڈیڈ ناٹ. لن کا مطلب ہوتا ہے ول ناٹ. دونوں ناٹ کا میننگز دیں گے لیکن لم کیا ہوگا؟ ماضی میں جائے گا. ڈیڈ ناٹ اور لن ول ناٹ. ٹھیک ہے جی. لم یلد نہیں اس نے جنا. جیسے ہم کہتے ہیں نا والد والدہ والدین اولاد ولادت میلاد وغیرہ. ٹھیک ہے. نہ اس نے کسی کو جنا. فلم اور نہ ہی یولد وہ جنا گیا. یولد. یلد اس نے جنا ایکٹیو وائز ہے یہ. یولد وہ جنا گیا پیسیو وائز ہے. اس کو کیا مجہول وغیرہ بھی سا کچھ کہتے ہیں. ٹھیک ہے جی. یلد اس نے جنا، یولد وہ جنا گیا ایکٹیو وائز اور پیسیو وائز ہے. دونوں ایک دوسرے کے وہ ہیں. جی اسباق دیکھتے ہیں. نہ اس کی کوئی اولاد ہے اور نہ وہ کسی کی اولاد ہے. نہ اس کی کوئی اولاد ہے اور نہ اس کی وہ کسی کی اولاد ہے. جب انسان تھک جاتا ہے تو بچے اس کا کیا کرتے ہیں؟ دل بہلاتے ہیں. جب انسان بوڑھا ہو جاتا ہے تو بچے اس کا سہارا ہوتے ہیں. جب انسان مر جاتا ہے تو بچے اسی کا نام و نشان جاری رکھتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان ساری کی ساری کمزوریوں سے پاک ہے. وہ تھکتا نہیں، نہ بور ہوتا ہے، نہ بوڑھا ہوتا ہے. وہ ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ رہے گا. اس لیے اس کو کوئی باپ ہے نہ ماں. وہ ہمیشہ رہے گا اس لیے اس کو اولاد کی ضرورت بھی نہیں ہے. اس آیت کو پڑھتے ہوئے اس پیغام کو 150 کروڑ عیسائیوں تک پہنچانے کی ذمہ داری کو محسوس کیجیے، جو یہ غلط عقیدہ رکھتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں. تو اللہ کیا جی؟ کسی کی اولاد نہیں ہے. نہ اس کی کوئی اولاد ہے نہ اس نے کسی کو جنا. تصور، احساس اور دعا کے ساتھ پریکٹس کیجیے. لم یلد نہ اس نے کسی کو جنا، ولم اور نہ ہی یولد وہ جنا گیا. جی ابیہا اسلم. لم یلد، نہ اس نے کسی کو جنا. ولم اور نہ یولد وہ جنا گیا. جی ارم فاطمہ. ارم فاطمہ جی بچے. جی جی. وَلَمْ یولد، نہ اس نے کسی کو جنا. وَلَمْ سوری مجھے ایک سیکنڈ پڑھنے دیں. شروع سے دوبارہ پڑھیں یہاں سے. جی. لم لم یلد لم و- یلد. لم پڑھو. یلد ولم یولد، نہ اس نے کسی کو جنا اور نہ وہ جنا گیا. ٹھیک ہو گیا جی. سسٹر ہیں جی ہمارے یہاں پہ. چلے مومنہ پڑھیں گے آپ یا محمد میں سے؟ انمیوٹ لم کرتے ہیں. لم یلد، نہ اس نے کسی کو جنا. ولم اور نہ یولد وہ جنا گیا. مسفرہ لم جلدی سے. یلد نہ اس نے کسی کو جنا. ولم اور نہ یولد وہ جنا گیا. ابو ہریرہ. لم یلد، نہ اس نے کسی کو جنا. ولم اور نہ یولد وہ جنا گیا. شاباش. چلیں جی چیٹ باکس میں لکھ کے باقی لوگوں سے بات میں کرواتے ہیں. جی لم یلد. یہ اس کو سوال کو غور سے دیکھ لیجئے گا.
ये समझ लिया, आपके क्विज में आया ही आया। बिल्कुल डी ठीक है जी। आगे जी, वल्लम यकुन लहू कुफुवन अहद। बेसिकली इसको हम अगर तोड़ते हैं, वल्लम यकुन है, ठीक है। वा का मतलब और, लम का मतलब नहीं, यकुन है। ये भी फेल है, इंशाल्लाह अगले लेवल पर जाकर आप पढ़ेंगे। लाहू हमने पढ़ लिया है, उसका। लकुम दीनुकुम वलिया दीन इंशाल्लाह पढ़ेंगे भी। लाहू लाहुम लाका, ये पूरा हमने टेबल किया हुआ है उसका। अच्छा चले, यहाँ थोड़ा सा मुझे बता दें, ये जो कुफुवन नजर आ रहा है ये क्या है? फेल है? इसम है या हर्फ है? जी बताओ सर। जी जी बताएं। सर इस समय क्यों? दो जबर है इसके ऊपर। दो जबर है, एंड में क्या आ रही है? दो जबर आ रही है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा? इसम हो जाएगा। कुफुवन हमसर अहद, कोई। जी कुफुवन कहते हैं जी हमसर बराबरी, ठीक है। ये जिस तरह ये देखें, ये है जब किसी की बच्ची का रिश्ता करना हो तो लड़की का खानदान और लड़के का खानदान अगर इक्वल होता है तो रिश्ता कामयाब रहता है, वरना थोड़ा सा अनबैलेंस हो तो मसाइल पैदा हो जाते हैं। अहद उन कोई, अभी हमने पहले मतलब पढ़ा था उसका एक, सिर्फ अल्लाह के लिए। कोई मनफी के मैंने में है, यानी कोई नहीं है, सिर्फ वो एक है। अहद जो एंड में आ रहा है, वो लम यकुन लहू कुफुवन अहद, इसका मतलब भी एक ही है, लेकिन कोई, कोई का मतलब क्या है? कोई नहीं है, सिर्फ वो एक ही है, ठीक है। बहरहाल अगर इसके दो मीनिंग्स कहीं पे आ जाएं तो आपने लिखना है एक और कोई। जी इसको, इस बात को देखते हैं। दिल में उसकी अजमत ऐसे छाए कि कोई भी दूर दूर तक नजर ही ना आए, ना जात में, ना सिफात में, ना हकूक में, ना इख्तियारात में। ये चार बातें आपने जहन के अंदर रखती है। अल्लाह ताला जात में कोई नहीं है किसी के साथ, सिफात में, हकूक में, इख्तियारात। इख्तियारात प्लस इसको हम ये कह सकते हैं ताकत, ताकत भी कह सकते हैं। अगर किसी जगह पे सॉरी ताकत लिखा हुआ आए तो फिर भी ये इसका इख्तियारात ही का मीनिंग्स होगा। क्या मेरे जहन में कोई और भी है जिससे मैं डरता हूं? किसी और से उम्मीद है? किसी और को ताकतवर मैं समझता हूं? दुआ, ए अल्लाह तू मेरे लिए काफी हो जा, यानी मेरी हिफाजत कर और मेरी जरूरतों को पूरा कर। मोहब्बत से बार बार पढ़िए। यहाँ पे एक साहबी का जिक्र है कि वो नमाज की हर रकत में सूरह इखलास पढ़ते हैं। फिर कोई और सूरत, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे सवाल किया कि वो ऐसा क्यों करते हैं? तो उन्होंने कहा कि मुझे इस सूरह से बहुत मोहब्बत है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सूरह से तुम्हारी मोहब्बत ने तुम्हें जन्नत में दाखिल कर दी। नोट कीजिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरत से मोहब्बत का जिक्र किया है, ना कि बार बार पढ़ने का। तो हमको इस सूरत से मोहब्बत को पैदा करने की पूरी कोशिश करनी है। ये मोहब्बत किस तरह आएगी? नीचे कुछ मशवरा दिया जा रहा है। मशवरा आपको देते हैं बहरहाल आपकी पसंद, यानी कि जिससे आपको हर बंदे को किसी ना किसी सूरत से मोहब्बत होती है। तो आपको किस सूरत से मोहब्बत है, जरा चैट बॉक्स में लिखिए। देखिए, किसी को यासीन से होगी, सूरत फातिहा से किसी को होगी, किसी को रहमान से होगी, किसी को नास से होगी, किसी को। जी जरा कोई बताएंगे मुझे? अच्छा, नहीं लिखा जा रहा। अल बकरा माशाल्लाह, सूरह ज़ुहा, इब्राहिम माशाल्लाह, नास, सूरह रहमान, सूरह कुरैश। ठीक है जी, जजाकल्ला जी। आप लोगों के पार्टिसिपेट का सूरह यासीन, साजिदा का है। जी अगर किसी शख्स से आप पहली बार मिले, तारुफ शुरू हो, और अगर उसके रिश्तेदार में कोई वजीर, कोई मशहूर खिलाड़ी, बहुत बड़े अफीसर या ताजर वगैरह हों, तो वो किसी ना किसी बहाने से उनका जरूर जिक्र करेगा। वो क्या कहेगा? खुशी के साथ, मोहब्बत से, कि मेरे चचा वजीर हैं, मेरे भाई फलां अफीसर हैं, मेरे ताया अबू फलां चीज है, मेरा बड़ा भाई या कजन फलां है। तो इस तरह वो क्यों, उसके साथ वो थोड़ी सी मोहब्बत का इजहार करेगा। तो याद रखिए कि अल्लाह तो हमारा खालिक है, अल्लाह तो हमारा राजिक है, अल्लाह तो हमारा रब है, और सबसे बढ़कर वो मोहसिन है। तो हमको मुसलसल देता चला जा रहा है। वो हमसे 70 माओ से ज्यादा मोहब्बत करता है। फिर क्यों ना हम उसका जिक्र बार बार करें।
اور وہ بھی اس طرح جس طرح اللہ نے سکھایا سورہ اخلاص کے اندر. تو اس محبت، اس جذبے کے ساتھ اس سورہ سے محبت کیجئے. ٹھیک ہے جی. لم یکن اللہ کفوا، اس کے جیسا معاف کرنے والا کوئی نہیں، اس کے جیسا دینے والا کوئی نہیں، اس کے جیسا ضرورتوں کا محبت سے خیال رکھنے والا کوئی نہیں. اللہ کے 99 نام ہے، ہر صفت میں جیسا کوئی نہیں، نہ ہے، نہ تھا، اور نہ ہوگا. شرک کی اور دوسری گمراہیوں کی گندگی اور گمراہی پر غور کیجیے اور اللہ کا شکر کیجیے کہ اس نے صاف، پاک اور سچی بات ہم تک پہنچا دی کہ اس کائنات کا مالک کون ہے، کیسا ہے، اور وہ ہم سے کیا چاہتا ہے. اگر خدا نہ خواستہ مجھے یہ پیغام نہ ملتا تو میں خیالات کی گندگی اور گمراہی کے ڈیر میں لڑتا رہتا، میں پریشان رہتا. اس لیے مائی ڈیئر سسٹر اینڈ بردر، کوشش کیجئے کہ توحید کی صورت کو پڑھتے وقت دل شوق، محبت اور عظمت سے بھرا رہے. اس ایک اللہ کے پیغام کو پھیلانے کا پلان بھی بنائیے. تو ہم اس تصور، احساس اور دعا کے ساتھ یہ پڑھیں گے. وَلَمْ يَكُنْ، اور نہیں ہے، لہو اس کا، کفواً ہمسر، احد کوئی. جی ہینڈ ریز کریں گے تو میں لوں گا، ان میوٹ کرنے سے خالی کام نہیں چلتا. سسٹر میری ہے مس ندیم. والم یکن، اور نہیں ہے، لاہو اس کا، کفواً ہمسر، احد کوئی. سسٹر میں نے کہا تھا ہینڈ ریز کریں گے تو میں آپ کو لوں گا. چلیں یار آج میرے آپشن ہی نہیں آ رہی، پتہ نہیں کیا بات ہوئی ہے. مور میں جائیں نا، مور سوری، مور میں جائیں نا، وہاں پہ آتی ہے. جی برادران جی، محمد شعیب جہانگیر. جی محمد شعیب، جی ہو گیا نا ایڈریس. جی ہاں جی. محمد شعیب جہانگیر، آپ پڑھیں گے برادر؟ نہیں. انیس فاطمہ. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ، اور نہیں ہے اس کا، کفواً ہمسر، احد کوئی. جی سسٹر ہیں جی مومنہ. ولم یکن، اور نہیں ہے، لہو اس کا، کفواً ہمسر، احد کوئی. جی سسٹر ہیں سلمان خان. ولم یکن، اور نہیں ہے، لاہو اس کا، کفواً ہمسر، احد کوئی. مائی ڈیئر سسٹر فاطمہ، آپ آپشن ہے نا مور، اگر موبائل پہ مور میں جائیں گے وہاں پہ ہینڈ ریز کا آپشن آتا ہے. ٹھیک ہے، مور میں جائیں گے تو وہاں پہ ہینڈ، یہ دیکھیں ابھی ہماری سسٹر نے کیا ہے نا. اچھا جی آگیا جی مسفرہ. ولم یکن، اور نہیں ہے، لاہو اس کا، کفواً ہمسر، احد کوئی. کوئی. جی ابو ہریرہ. ولم یکن، اور نہیں ہے، لہو اس کا، کفواً ہمسر، احد کوئی. ماشاء اللہ. محمد. ولم یکن، اور نہیں ہے، لہو اس کا، کفواً ہمسر، احد کوئی. احدن کوئی. جی سسٹر نرگس. ولم یکن لہو، اور نہیں ہے اس کا، کفواً ہمسر، احد کوئی. جزاک اللہ. جی میری سسٹر افشین ناصر. ولم یکن، اور نہیں ہے، لہو اس کا، کفواً ہمسر، احد کوئی. جی رمین نبیل. رمین نبیل. ولم یکن، اور نہیں ہے، لہو اس کا، کفواً ہمسر، احد کوئی. ارم فاطمہ. وَلَمْ یکن، اور نہیں ہے، لہو اس کا، کفواً ہمسر، احد کوئی. جزاک اللہ. جی ابیہا اسلم. ولم یکن، اور نہیں ہے، لہو اس کا، کفواً ہمسر، احد کوئی. چلیں زاہدہ پروین لاسٹ ہے جی. زاہدہ پروین.
वलम वलम यकुन और नहीं है लाहू इसका कुफुवन हमसर आहदुन कोई। चले माशाल्लाह। सिस्टर फातिमा ऑप्शन जी, इसका जवाब दीजिएगा जी। मोर है ना, मोर 3 डॉट्स लगेंगे, उस पर क्लिक करेंगे तो उसमें हैंड रेज का ऑप्शन आता है, तो उसको जब आप क्लिक करेंगे तो आपका हैंड रेज हो जाएगा। यहाँ पे लिखा हुआ है एक से जायद जवाब। जी, अबू हुरैरा ने कहा जी, ओनली एंड ओनली अबू हुरैरा। ये छोटी सूरत है बिल्कुल, ये खालस अकीदा है, ये आसान सूरत है बिल्कुल, सारे जवाब इसके सही है, ये इसका जवाब है। और ये आहद के 2 मीनिंग्स बता दें जी। नहीं, बी नहीं है जी, आगे चलें जी, बी डी भी नहीं है जी, सी अफशीन नासर ठीक हो गया जी। कुफवन का तर्जमा एक से जायद हो सकते हैं, बी एंड डी बिल्कुल नहीं, इसका मतलब है हमसर और बराबर। जी, वलाम यकुन में कितने अल्फाज होंगे? वा लम यकुन, सी या 3, ठीक है जी। जी, सूरह इखलास की मोहब्बत ने एक साहबी को क्या किया? हर रकत में पढ़ने पर उबारा, फिर क्या जी, जन्नत में दाखिल कर दिया। चले जजाकल्ला जी, अब हम अपने ग्रामर पोर्शन की तरफ बढ़ते हैं। अच्छा चलें, ये अनाउंसमेंट हो चुकी है, इसको बाद में एंड में देखते हैं जी। जी, क्वायद के अंदर फेले माजी आज इंशाल्लाह कंप्लीट करेंगे, दाराबा, समिया, आलिमा और आमिला का। हम करते हैं टीपीआई से, टोटल फिजिकल इंटरेक्शन। हम क्या कहते हैं जी? सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए, मिलकर कीजिए। जी अबू हुरैरा एक दफा कीजिए। सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए, मिलकर कीजिए। जजाकल्लाह। जी, ये है जी अल्फाज कलमे की 3 किस्में, हम बार बार कहते हैं। इसम हम पढ़ चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह, हरफ पढ़ चुके हैं। इसम किसी का नाम, किताब, मक्का, मुस्लिम, मोमिन, इसके शुरू में क्या लगा होगा? अल लगा होगा। इसम 2 पेश, 2 जबर, 2 जेर होंगे। इसम वाव नून या नून अलिफ ता इसम, हर्फ प्रपोजिशन जो इसम और फेलों को आपस में मिलाए। फेल जिससे काम के करने या होने का पता चलता है, जैसे फतहा या मलून। ये अल्हम्दुलिल्लाह हम पढ़ चुके हैं इसम या हर्फ के साथ, जैसे हमने कहा था किताब हु, किताब हम, किताब का, किताबी, किताबकुम, किताबुना। ठीक है, यू मी यू अस, इसको फिर हमने कहा था मिन हु, मिन हुम, मिन का, मिन्नी, मिन कुम, मिन्ना। फिर हमने कहा जी फाला, फालू, फालता, फालतू, फालतुम, फालना, यानी कि यू सामने, फिर आई, फिर यू, ऑल, वी। फेल, फेल ये हम क्या कौन से पढ़ रहे हैं? 3 हरूफ के साथ। जी, ये देखें, फेले माजी जो हो गया, फेले मुदारे, फेले अमर जो एंड में आ रहा है, हुक्म देना, गुजारिश जो मैंने तो आपसे बीच में कहा था, कुल फेले अमर है, तो इंशाल्लाह इसको हम पढ़ेंगे। फेले माजी जो हो गया, चलें ये सिस्टर जाहिदा परवीन कीजिए इसको रिवाइज। फ़अला उसने किया, फ़अलू इन सब ने किया, फ़अलता आपने किया, फ़अलतु मैंने किया, फ़अलतुम आप सब ने किया, फ़अलना हम सब ने किया। जी अबू हुरैरा, अबू हुरैरा कीजिए। फ़अला उसने किया, फ़अलू उन सब ने किया, फ़अलता आपने किया, फ़अलतु मैंने किया, फ़अलतुम आप सब ने किया, फ़अलना हम सब ने किया। ठीक हो गया जी। जी, अबीहा असलम सवाल करेंगी और सिस्टर नदीम जवाब देंगी। हल फ़अला, नाम फ़ाला, हल फ़अलू, नाम फ़ालू, हल फ़अलता, नाम फ़अलतु, हल फ़अलतुम। नाम फ़अलना। ठीक हो गया जी। सिस्टर है जी हमारी, किधर गई? नुज़त फातिमा, नुज़त यास्मीन सवाल करेंगी और इरम फातिमा जवाब देंगी, खैर का साथ है जी। जी इरम अनम्यूट करो बच्चे। इरम फातिमा अनम्यूट करें, सिस्टर नुज़त सवाल करेंगी। हल फ़अला खैरन
چلے رمین نبیل آپ انمیوٹ کریں، نعم آپ جواب فعل دیجئے۔ خیر. هل فعلوا خيرا؟ نعم فعل خیر. هل فعلت خيرا؟ نعم فعلت خیر. هل فعلتم خيرا؟ نعم فعلنا خیر. جی پہلے بچے تو ہے، اس کے اوپر پیش ہے نا، اس کو تو پڑھتے ہیں۔ فعلتا کا جواب کس میں دیں گے؟ تو میں دیں گے۔ فعلتم فعلنا۔ جی جی جعل اللہ کیا میننگز ہوگا؟ خلق السماوات، چلے آج کے سبق، آج کے سمے میں ضربہ سمیع علیمہ عاملہ کریں گے جی۔ ضربہ ہوتا ہے اس نے مارا، ضربہ مارنا، ضربن مثلا اس نے مثال بیان کی۔ ضربہ اس نے مارا، ضرب ان سب نے مارا، ضربتا آپ نے مارا، ضرب تو میں نے مارا، ضرب تم آپ سب نے مارا، ضربنا ہم سب نے مارا، ضربت اس عورت نے مارا۔ جی رمین نبیل کیجئے۔ ضربا اس نے مارا، ضربو ان سب نے مارا، ضربتا آپ نے مارا، ضربتو میں نے مارا، ضربتو آپ سب نے مارا، ضربنا ہم سب نے مارا۔ ضرب تم ہے، یہ تم آپ سب نے مارا، ٹھیک ہے، ضربنا ہم سب نے مارا، ٹھیک ہے۔ چلے ارم فاطمہ آپ بھی کیجئے۔ ارم، ضرب اس نے مارا، ضربو ان سب نے مارا، ضربت ضربت آپ نے مارا، ضربت تو میں نے مارا، ضربت تم آپ سب نے مارا، ضربتنا ہم سب نے مارا۔ اس میں تو تا ہے ہی نہیں ہے، دیکھیں اب میرے سے آپ نے پڑھنا ہے، میں نے پڑھنا ہے پھر آپ نے پڑھنا ہے۔ ضربت ضربا، ضربا، ضرب ضربو، ضربو ضربتا، ضربتا را کو بے کے ساتھ ملانا، ضربتا، ضربتا ضربتو، ضربتو ضربتم، ضربتم ضربنا۔ ضربنا۔ چلے شاباش جی۔ سسٹر افشین ناصر اور سسٹر نیچے تھی، کون تھی؟ زاہدہ پروین، سوال جواب کریں گے جی۔ هل ضرب سسٹر کدھر چلے گی؟ چلے سسٹر مسز ندیم آپ کیجئے۔ ما ضرب، هل ضربوا ما ضربوا، هل ضربت ما ضربت، هل ضربتم ما ضربنا۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ آگے جس کا سال لگائیں گے زیدن، ٹھیک ہے، زیدن۔ جی سسٹر عائشہ سوال کریں گے، سسٹر فاطمہ بابر جواب دیں گی۔ سسٹر عائشہ، هل ضرب زيدا؟ فاطمہ بابر ما ضرب زیدن، هل ضربوا زيدا؟ ما ضربوا زیدن، هل ضربت زيدا؟ ما ضربت زیدن، هل ضربتم زيدا؟ ما ضربنا زیدن۔ جی ذرا چیٹ باکس میں لکھیں۔ چلے جی آگے آگے سمیع، سمیع اللہ لمن حمیدہ، سمیع کہ جی اس نے سنا، سمیع اللہ سن لی اللہ نے، لیمن جس نے، حمیدہ تو وہ کیا کی؟ تعریف کی اس کی۔ جی سمیع اس نے سنا، سمیعو ان سب نے سنا، سمیعت آپ نے سنا، سمیعتو میں نے سنا، سمیعتم آپ سب نے سنا، سمیعنا ہم سب نے سنا، سمیعت اس عورت نے سنا۔ جی یاسمین سکندر، سمع اس نے سنا، سمعو ان سب نے سنا، سمعیتا آپ نے سنا، سمعیتو میں نے سنا، سمعیتم آپ سب نے سنا، سمعینا ہم سب نے سنا۔ جی سسٹر سلمان خان،
सामिया उसने सुना, सामिउ उन सब ने सुना, समेता आपने सुना, समेतु मैंने सुना, समेतुम आप सब ने सुना, समेना हम सब ने सुना। जी सिस्टर आयशा। सामिया उसने सुना, सामीऊ उन सब ने सुना, समीयता आपने सुना, समीतु मैंने सुना, समीतुम आप सब ने सुना, समीना हम सब ने सुना। सिस्टर वो गुलाम आयशा है? जी अच्छा अच्छा, मैं क्या आवाज है तो लग रही है, पता नहीं लिखा नहीं होता। जी सिस्टर मोमिना। जी बच्चे। मोमिना। समिया उसने सुना, समीउ उन सब ने सुना, समीता आपने सुना, समी समीतु आपने मैंने सुना, समीतुम आप सबने सुना, समीना हम सबने सुना। चले ठीक हो गया। इरम फातिमा। इरम। समीता उसने सुना, समीउ समीउआ उन सबने सुना, समीता आपने सुना, समीतु मैंने सुना, समीतुम आप सबने सुना, समीना हम सबने सुना। माशाल्लाह, जब बाकी लोग पढ़ रहे होते हैं ना तो आप साथ साथ पढ़ा करो, तो फिर उससे आपकी इंशाल्लाह प्रैक्टिस ज्यादा हो जाएगी। जी सर, ठीक अभी है। पढ़ा था। हाँ जी। चलिए ठीक है जी। अब आगे जी सवाल जो सिस्टर रमीन नबील सवाल करेंगी, सिस्टर नरगिस के सिस्टर जाहिदा परवीन जवाब देंगी। सिस्टर रमील नबील जी। समिया नाम सामिया, हल समीउ नाम सामिउ, हल समीता नाम समीतु, हल समी तुमु नाम समीना। ठीक हो गया। सिस्टर नरगिस अबू हुरैरा। अल कुरान को साथ लगाना बच्चे। और सिस्टर की नरगिस। जी बच्ची आप जवाब दोगे? सिस्टर नरगिस के साथ जो बच्ची है आपने सवाल अनम्यूट करना करें। है। जी। हल समिअ अल कुरान, नअम समिअल कुरान, हल समिअ अल कुरान, नअम समिअल कुरान, समीअत अल कुरान, नअम समीतु कुरान, हल समिअतुमुल कुरान, नअम समिअना कुरान। चले माशाल्लाह जी। बाकी लोग जरा चैट बॉक्स में लिखिएगा जी। जी समीना। अब कुरान की जगह पे अजान आ गया। चले जजाकल्ला जी। अब आप आगे बढ़ते हैं। आलिमा। आलिमा उसने जाना, आलिमून सबने जाना, अलिम ता आपने जाना, अलिम तू मैंने जाना, अलिम तुम आप सबने जाना, अलिम ना हम सबने जाना, अलिमत उस औरत ने जाना। जी। मोमिना। मोमिना अनम्यूट करो। अलीमा उसने जाना, अलीमू उन सब ने जाना, अली उन सब ने जाना, अलिम अलिमता आपने जाना, अलिम अलिमतु आपने मैंने जाना, अलिम तुम आप सबने जाना, अलिम ना हम सबने जाना। चले ठीक हो गया जी। जी महमद। महमद अनम्यूट करो। अलीमा उसने जाना, अलीमू उन सब ने जाना, अलीमा अलिमता आपने जाना, अलिमतु मैंने जाना, अली अलिम तुम आपने जाना, अलिमना हम सब ने जाना।
ठीक हो गया जी। सिस्टर अफशीन नासिर। अलिमा उसने जाना, अलिमू उन सब ने जाना, अलिमता आपने जाना, अलिमतु मैंने जाना, अलिमतुम आप सब ने जाना, अलिमना हम सब ने जाना, अलिमत उस औरत ने जाना। जी इरम फातिमा। इरम फातिमा। जी इरम पढ़ो बच्चे। आलिमा। अलीमा उसने जना, आलिमू उन सब ने जना, आलिमत आपने जना, नहीं आलिमत नहीं नहीं नहीं, अलिमता। अलिमता। अलिमता आपने जना, अलिम तू मैंने जना, अलिम तुम आप सब ने जना, अलिम ना हम सब ने जना। माशाल्लाह ठीक हो गया जी। जी अब किसी बड़े से भी करवा देते। अबू हुरैरा। अलीमा उससे जाना, अलीमू उन सब ने जाना, अलिमता आपने जाना, अलिम तू मैंने जाना, अलिम तुम आप सब ने जाना, अलिम ना हम सब ने जाना, अलीमत उस औरत ने जाना। सलमान खान। सलमान खान अनम्यूट कीजिए। जी सिस्टर शमीम अख्तर। जी आलिमा उसने जाना, आलिमू उन सब ने जाना, आलिमता आपने जाना, आलिम तू मैंने जाना, आलिम तुम आप सब ने जाना, आलिम ना हम सब ने जाना। गुलाम आयशा। अलीमा उसने जाना, अलीमू उन सब ने जाना, अलिमता आपने जाना, अलिमतु मैंने जाना, अलिमतुम आप सब ने जाना, अलिमना हम सब ने जाना, अलिमत उस औरत ने जाना। ठीक है बाकी लोग थोड़ा चैट बॉक्स में लिख। कद अलीमा। कद का मतलब होता है तहकीक। अलीमा का क्या मतलब है? उसने जाना। तो कौन सा आ जाएगा? ए। बिल्कुल ठीक है। चले अगला टेबल आ गया जी। आमिला। आलिमा और आमिला में थोड़ा सा फर्क है, बस इसको जरा गौर कीजिएगा। आमिला उसने अमल किया, अमिल उन सब ने अमल किया। अमिल ता आपने अमल किया, अमिल तू मैंने अमल किया, अमिल तुम आप सब ने अमल किया, अमिल ना हम सब ने अमल किया। जी अभी हासलम। अमीला उसने अमल किया, अमील उन सब ने अमल किया, अमिल था आपने अमल किया, अमिल तू मैंने अमल किया, अमिल तुम आप सब ने अमल किया, अमिलना हम सब ने अमल किया, अमीलत उस औरत ने अमल किया। जी सिस्टर यास्मीन सिकंदर। आमिला उसने अमल किया, आमिलू उन सब ने अमल किया, आमिलता आपने अमल किया, आमिलतु मैंने अमल किया, आमिल तुम आप सब ने अमल किया, आमिलना हम सब ने अमल किया। जी सिस्टर नुजरत यास्मीन। अमीला उसने अमल किया, अमीलू उन सब ने अमल किया, अमिलता आपने अमल किया, अमिल तुम मैंने अमल किया, अमिल तुम आप सब ने अमल किया, अमिलना हम सब ने अमल किया, अमिलत उस औरत ने अमल किया। ठीक हो गया। इरम फातिमा। इरम। आमिला उन सब ने उन उसने अमल किया, आमिलू उन सब ने अमल किया, आमिलत आपने अमल किया, एक मिनट। अमिलता। अमिलता। आपने अमल किया, अमिल तू मैंने अमल किया, अमिल तुम आप सब ने अमल किया, अमिल ना हम सब ने अमल किया। माशाल्लाह। चलें बाकी लोग जरा चैट बॉक्स में लिखिएगा जी। अमिला। डी। ठीक है जी। अमिल ना का वाहिद बता दीजिए। हल अमिला नाम सी। जी नुक्ता तालीम बड़ा जबरदस्त। चौथा होमवर्क किताब से पढ़िए। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान के मुअल्लिम बनाकर भेजे गए थे। क्या हम ये नहीं चाहते कि हम उनके स्टूडेंट बने? कैसे? अबू दरदा रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है, वो कहते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहते हुए सुना, आपने फरमाया जो शख्स इल्म की तलाश में निकलता है अल्लाह उसके लिए जन्नत का रास्ता आसान कर देते हैं और फरिश्ते इल्म हासिल करने वाले के लिए अपने पर बिछा देते हैं इस काम की खुशी में जो वो कर रहा होता है। तो देखिए आप लोगों के रास्ते के अंदर पर बिछाए जा चुके हैं। फरिश्ते आपके लिए पर बिछा रहे हैं, आपका इस्तकबाल करते हैं।
تو آپ کو اس کام کے لیے خوشی ہونی چاہیے. تو ہمیشہ کوشش کیجئے کہ کلاس میں ٹائم پہ آئیے. اس کورس کی کتاب کے لیے کم از کم آپ نے 10 منٹ نکالنے ہیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تم میں سے بہترین وہ ہے جو قرآن کو سیکھے اور دوسروں کو سکھائے. تو الحمدللہ آپ لوگ قرآن سیکھ رہے ہیں. اس لیے چوتھا نمبر اس کورس کی کتاب کو روزانہ 10 منٹ ضرور مطالعہ کیجیے اور پھر یہ دعا کرنا کہ اللہ ہمیں بہترین لوگوں میں شامل کرتے ہیں. آ کیوں نہیں رہی ہوں میرے پاس؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا خصوصی کرم کہ الحمدللہ ہم نے آج لیسن نمبر 11 کمپلیٹ کر لیا. یہ 11واں روز 11 پھول آپ کے پاس. تو ہم نے 11 سبق ایک نام پر 131 الفاظ کو سیکھ لیا جو 30,797 بار آئے. اس کورس میں ہم نے کتنے الفاظ سیکھنے ہیں؟ 232. یہ 232 الفاظ قرآن پاک کے اندر آنے والے 41,111 الفاظ ہیں. ان 232 میں سے ہم نے 131 الفاظ سیکھے اور یہ 131 الفاظ 30,797 30,797 ٹائم قرآن پاک میں آئے ہیں. اب ہمارے پاس 101 الفاظ رہ گئے جو ہم نے صرف سیکھنے ہیں. تو انشاءاللہ مڈ کویز کے بعد وہ 101 الفاظ کو سیکھیں گے. تو 7 عمر کو یاد رکھیے، تلاوت سے، مصحف سے دیکھ کر، لفظی ترجمہ، مختلف صورتوں کی تلاوت کیجیے. تو یاد رکھیے کہ یو آر دا چوزن، اللہ تعالیٰ نے آپ کا انتخاب کیا ہوا. اس انتخاب کو نظر انداز مت کیجیے. ہمیشہ دعا کیجیے ربی زدنی علما. اپنے لیے دعا کیجیے، اپنے ساتھیوں کے لیے دعا کیجیے، میرے لیے دعا کیجیے. ہماری جو سسٹرز آپ کے ساتھ مدد کرتی ہیں ورک بک چیکنگ میں، ہماری سسٹر عظمیٰ ہمیشہ آپ کے ساتھ ہوتی ہیں، ان کو ہمیشہ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. تو ٹیچر بنیے، جو کچھ سیکھا ہے دوسروں کو سکھائیے. تو یہ آپ کو دوبارہ بتایا جا رہا ہے جی کہ الحمدللہ ہمارا جو ہے مڈ کوئز جو کل ہماری ریویژن ہوگی لیسن نمبر 11 سے لے کر 1 سے لے کے 11 تک، اور 8:40 پہ کوشش کیجیے آپ جوائن کر لیجیے گا. 7:40 پہ 7:40 پہ 8:40 پہ مڈ کوئز کے بارے میں آپ کو بتایا جائے گا. تو سیٹرڈے 17 جنوری کو انشاءاللہ آپ کا مڈ کوئز ہوگا. تو ٹائم 8 سے لے کے رات 10 بجے تک. تو کوشش کیجئے کہ اچھے طریقے سے یاد کر لیجئے، پڑھ لیجئے اور ریوائز کیجئے. اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، قرآن کو سمجھنے، قرآن پر غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے، اس کو پھیلانے کی توفیق دے. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.